अस्सलाम वालेकुम। गुज़श्ता रोज़ बानी पीटीआई से हुई मुलाकातों की अंदरूनी कहानी सामने आ गई है। गुज़श्ता हफ्ते जिन वकील रहनुमाओं को पार्टी के सेक्रेटरी जनरल सलमान अकरम राजा ने मीडिया के सामने खूब लताड़ा था और तासुर देने की कोशिश की थी कि आउट ऑफ द लिस्ट बानी पीटीआई से मुलाकात करने वाले लोग वो हैं जो इस्टेब्लिशमेंट के मंजूर नज़र हैं। मशकूक करार देने वालों में पार्टी चेयरमैन बैरिस्टर गौहर और सेनेटर अली जफर भी शामिल थे। सलमान अकरम राजा को गलत करार देते हुए बानी पीटीआई ने उन रहनुमाओं को क्लियर करार दे दिया है और गवाही दी है कि ये मुलाकातें उन्हीं की मर्जी से हुई। बानी पीटीआई की इस गवाही के बाद पीटीआई के उन लोगों को माफ़ी ज़रूर मांगनी चाहिए जो एक तीर से दो शिकार कर रहे थे और झूठा बयानियां बना रहे थे कि जी इस सारे खेल में एस्टैब्लिशमेंट मुलव्वस है। मुलाकातों के मामले पर भी तहरीक इंसाफ हमेशा की तरह एक झूठा बयानिया बना रही थी और एस्टैब्लिशमेंट को मलाइन करने की रिवायती कोशिश में मसरूफ थी। बानी पीटीआई ने अपने वकील सलमान सफदर के जरिए सलमान अकरम राजा को पैगाम भिजवाया है कि सियासी जमातों को स्कूल क्लासरूम की तरह नहीं चलाया जा सकता। पार्टी को तोड़ने के बजाय मुत्तहिद रखना वक्त की अहम ज़रूरत है। मुलाकात में अमेरिका में मुकीम पार्टी रहनुमा और यूट्यूबर का मामला भी ज़ेर बहस आया और फैसला हुआ कि डॉलर खोर ब्लॉगर रहनुमा को पार्टी मामलात से दूर रखा जाए और आइंदा किसी कमेटी के इजलास में मदऊ ना किया जाए। एस्टैब्लिशमेंट से मुज़ाकरात से मुतालिक गुत्थी भी बानी पीटीआई ने खुद ही सुलझा दी है और बताया है कि वह मुल्क के वसीतर मुफाद में मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट के साथ बातचीत के लिए हर वक्त तैयार हैं। ताहम उन्होंने कभी भी आज़म स्वाति या किसी और को अपने लिए ज़ाती रिलीफ लेने का इख्तियार नहीं दिया। जी खान साहब बिल्कुल ठीक फरमा रहे हैं, क्योंकि कहना तो यही होता है ना कि कौम के वसीतर मुफाद में। हालांकि ये सब जानते हैं कि जेल में बैठे एक शख्स के इस्टेब्लिशमेंट के साथ मुज़ाकरात में कौम का क्या फ़ायदा हो सकता है, और आज़म खान स्वाति जैसे लोग जो किसी ओहदे पर भी मौजूद नहीं हैं वो इस्टेब्लिशमेंट के साथ किसी कौमी मुफाद को डिस्कस कर सकते हैं। नाज़रीन, कौम का मुफाद सिर्फ इसी में है कि सियासतदान सियासत ज़रूर करें मगर फ़ौज को सियासत में ना घसीटें, क्योंकि अपने मुफाद को कौमी मुफाद का नाम देकर फ़ौज को पुकारना किसी तौर आइनी और कौमी मुफाद नहीं है। पाक फ़ौज वो नहीं है जो अडियाला जेल के कैदी के साथ खुद को इंगेज करके वक्त ज़ाया करे। पाक फ़ौज वो है जिसके सिपा सलार जनरल सैयद आसिम मुनीर हैं, जिन्होंने गुज़श्ता रोज़ ओवरसीज़ पाकिस्तानीज़ के कन्वेंशन से जानदार तकरीर की और तकरीब में मौजूद तमाम समंदर पार पाकिस्तानियों के दिल जीत लिए। आर्मी चीफ की तकरीर के दौरान ओवरसीज़ पाकिस्तानियों का जोश और जज्बा दीदनी था और पूरा हॉल पाकिस्तान और पाक फ़ौज जिंदाबाद के नारों से गूंजता रहा। आर्मी चीफ ने समंदर पार पाकिस्तानियों से खिताब में पूरी दुनिया को बताया कि पाक फौज की तरजीहात क्या हैं और हमारे जवानों का मोराल कितना बुलंद है। मुल्क की मईशत इसीलिए बेहतर हो रही है कि तारीख में पहली बार तमाम इदारे अपनी अपनी डोमेन में पाकिस्तान के लिए काम कर रहे हैं। आज सियासी और अस्करी क़यादत आइन की बालादस्ती और पाकिस्तान की तरक्की वाले सेम पेज पर है। सियासी क़यादत आज़ादाना फैसले ले रही है और अस्करी क़यादत उन्हें भरपूर सपोर्ट कर रही है। मईशत हो, दहशतगर्दी के मसाइल हों या सियासी अदम इस्तेहकाम की कोशिशें हों, इंशाअल्लाह सबको एक एक करके हल कर लिया जाएगा और आने वाला कल पाकिस्तानियों के लिए एक बेहतर दिन होगा। स्पेशल इन्वेस्टमेंट कंसल्टेशन काउंसिल ने अलामिया जारी किया है कि मुल्क में बराह रास्त गैर मुल्की सरमायाकारी में बड़े पैमाने पर इजाफा देखने को आ रहा है। बराह रास्त गैर मुल्की सरमायाकारी 41% इजाफे के बाद 1.6 अरब डॉलर्स तक पहुंच गई है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ भी बिला सूबाई इम्तियाज़ कौमी वसाइल कौम पर लुटाने में मसरूफ़ है। सियासत नहीं, रियासत बचाने का नारा लगाने वालों की तरफ से एक और मुश्किल फैसला सामने आया और अवाम को वक्ती रिलीफ देकर वाहवा बटोरने के बजाय तवीलुल मुद्दती कौमी मुफाद को तरजीह बनाने का फैसला हुआ है। वज़ीर आज़म ने ऐलान किया है कि आलमी मंडी में तेल की कीमतें कम हुई हैं, मगर इसका फ़ायदा पूरे पाकिस्तान को मुंतकिल करने के बजाय सिर्फ बलोचिस्तान को पहुंचाएंगे और इन पैसों से कच्छी केनाल और कोयटा कराची M25 बनेगी। आज अपने इस प्रोग्राम में हम इन्हीं नई डेवलपमेंट्स को डिस्कस करेंगे, मगर पहले हमेशा की तरह एक ब्रेक लेंगे और उसके बाद डिस्कशन के लिए इस फ्लोर को ओपन करेंगे।
अस्सलाम वालेकुम जी, आप देख रहे हैं सीधी बात बीनर सलीम के साथ। और इस वक्त सीधी बात जोन में वक्त हुआ चाहता है कि आपको हम मेहमानों से मिलवाएं। और आज के जो मेहमान हैं बड़े ख़ास हैं, कौसर काज़मी साहब हैं, खासुल ख़ास हैं। ज़ाहिर बात है नून लीग को जो है वो इस वक्त रिप्रेजेंट कर रहे हैं और हुकूमती बेंचेस में हैं। बहुत बहुत शुक्रिया ज्वाइन करने के लिए। अज़हर जावेद साहब भी हमारे बड़े ख़ास हैं क्योंकि इंडिपेंडेंट एनालिस्ट हैं, जर्नलिस्ट हैं। बहुत बहुत शुक्रिया अज़हर साहब ज्वाइन करने के लिए। एंड शाह आहद अली साहब भी बहुत ज़्यादा ख़ास हैं क्योंकि उनका ताल्लुक एक ख़ास पार्टी से है जिसका नाम है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ। बहुत शुक्रिया शाह साहब ज्वाइन करने के लिए। शाह साहब, अलाउ मी टू स्टार्ट द शो विद यू। कंसिडरिंग कि इस वक्त पाकिस्तान के इंसाफ की जो सियासी मामलात के ऊपर जो सिचुएशन है ना वो बड़ी कंफ्यूजिंग और बड़ी ऑकवर्ड है। और ये जो कंफ्यूजन और ये जो ऑकवर्डनेस आ रही है शाह साहब, ये फ्रॉम द टॉप ही आ रही है। जैसे कि एक वाकया मैं आपसे शेयर कर देती हूँ कि सलमान सफदर साहब के ज़रिए आपके जो लीडर हैं उन्होंने एक पैगाम पहुंचाया है सलमान अकरम राजा साहब को। जहां से मैं देख रही हूं जाहिर सी बात है उनकी सरजनिश की गई है कि भाई आप इस तरह से पार्टी को नहीं चला सकते, आप क्लासरूम की तरह जो है पॉलिटिकल पार्टी को नहीं चला सकते, आपका काम है कि आप सबको जोड़ के रखें। तो आपको लगता है कि इस पैगाम के बाद कुछ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सफ़ों के अंदर सियासी मामलात को लेकर के कन्फ्यूजन कम होगा और थोड़ी क्लैरिटी आएगी और उसके नतीजे में हमारे दिमागों में भी क्लैरिटी आएगी? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत बहुत शुक्रिया आपका मुझे बुलाने का। जी देखें, इस वक्त मैं बैठा हूँ पाकिस्तान टेलीविज़न पे जो एक पाकिस्तान का एक बहुत ही मुतबर इदारा है, ठीक है। और मैं इससे ये एक्सेप्ट करता ये मैं इससे तवक्को रखता हूँ कि ये मुल्क के बहुत ही जो ज़रूरी जो मुल्क के मसले हैं ये उस पर बातचीत करे। हमें नहीं चाहिए कि हम अगर मुझे भी नहीं चाहिए, ना किसी और टीवी चैनल को चाहिए कि वो किसी सियासी जमात के जो अंदरूनी मामलात हैं उस पर वो नज़र रखे या उस पर बातचीत करें, क्योंकि ये बातचीत जो है ये हमारी घर की बातें हैं, ठीक है। खान साहब ने क्या पैगाम दिया सलमान सफदर साहब को, कौम को इस बात से कोई गरज नहीं है, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वर्कर को इस बात से कोई गरज नहीं है और ना मुझे इस बात से कोई गरज है कि कोई जो अपनी या कोई गलती कर रहा है या कोई जिस तरह पार्टी चला रहा है। मुझे सिर्फ एक बात से मकसद है कि मेरे पाकिस्तान की कौम ने मुझे एक जिम्मेवारी दी है, मुझे मेंबर ऑफ नेशनल असेंबली बनाया हुआ है और मुझे इमरान खान के नाम पे वोट पड़ा है। और मुझे वोट इसलिए पड़ा है कि मैंने अपने कैद को जो वो नाहक जेल में है उसको मैंने कानून और आइन के अंदर रहते हुए पाकिस्तान की अदालतों को फेस करते हुए मैंने उसको निकालना है और उसको निकालने के बाद मैंने पाकिस्तान के लिए काम करना है, अपने मुल्क को मैंने आगे लेके चलना है। तो मेरे लिए ये बहुत इंपॉर्टेंट है। मेरे लिए ये बात इंपॉर्टेंट नहीं है कि कोई पार्टी किस तरह चला रहा है और किस तरह नहीं चला रहा, क्योंकि हमारी पार्टी जो है वो सिर्फ एक शख्सियत के नाम पे जो है पूरी कौम जो है मुत्तहिद है, उसका नाम है इमरान खान। तो मैं इस चीज़ों पे ना मैं इन चीज़ों को डिफेंड करता हूँ, चाहे वो जो भी हो पार्टी में, क्योंकि मेरे लिए ये बातें जो हैं गैर ज़रूरी हैं। ठीक है शाहद साहब, मैंने आपका पॉइंट ऑफ व्यू तो सुन लिया, आपका कथारसिस भी सुन लिया, लेकिन आई ऑब्जेक्ट माय लॉर्ड वो जैसे कहते हैं ना, बड़ा फेमस डायलॉग है। आपको तो वैसे भी ये डायलॉग बहुत ज़्यादा पसंद होगा शाह साहब, क्योंकि मैंने तो आपसे पूछा ही नहीं कि आप घर पे क्या खा करके आए हैं या बुशरा बीबी का आज मेन्यू क्या था या किसने आज कितनी शादियाँ भुगताई हैं। ये पर्सनल बातें होती हैं, ये पार्टी की बातें हैं और ये इसलिए पार्टी की बातें ज़्यादा ज़रूरी हैं। मैं आपको बता देती हूँ, मेरे साथ बने रहिएगा, आप ही के साथ हूँ, क्योंकि सलमान अकरम राजा ने जो रिसेंट टाइम में वकला मुलाकात कर रहे थे आप ही की पार्टी के, आप ही के लीडर से, उनको कहते थे कि ये इस्टेब्लिशमेंट के मंजूर नज़र हैं। तो इस्टेब्लिशमेंट तो पूरे पाकिस्तान की है ना, किसी के घर की जाती तो है नहीं। तो जब आप इतना बड़ा क्लेम और इतना बड़ा एलिगेशन लगाएंगे और फिर उसके बाद आप ही के खान साहब जो है उन वकला रहनुमाओं का साथ देंगे कि भाई देखो भाई जो भी मुझसे मिलने आ रहा है वो मेरी मर्जी से आ रहा है, तो एज अ मेंबर ऑफ द नेशनल असेंबली, एज अ मेंबर ऑफ द पॉलिटिकल पार्टी जो कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ है और आप ही का क्लेम है कि बड़ी पॉपुलर पार्टी है, तो हम तो जानना चाहेंगे कि इस्टेब्लिशमेंट को बीच में घसीट रहे हैं क्या, इस्टेब्लिशमेंट के मंजूर नज़र लोगों की मुलाकातें हो रही हैं, खान साहब कोई और बयानियाँ दे रहे हैं। सो दिस इज़ अ सॉर्ट ऑफ नेशनल इशू। बाकी जो दूसरा नेशनल इशू है उसके ऊपर भी मैं ज़रूर बात करूँगी, तो इसके ऊपर तो जवाबदही ज़रूर बनती है कि अब तो क्लैरिटी आ गई ना शाह साहब कि जो भी मुलाकातें अडयाला में हो रही हैं वो खान साहब की मर्जी से हो रही हैं। राइट सर, आई स्टैंड करेक्टेड? इतना तो आप जी बिल्कुल जी देखें, खान साहब बाकायदा लोगों के नाम देते हैं, वकला के नाम देते हैं, सियासी रहनुमाओं के नाम लेते हैं कि वो आके मुझसे मुलाकात करें, मगर प्रॉब्लम तब आता है जब हमारे सियासी लीडरान को खान साहब से मिलने नहीं दिया जाता। उसके बाद देखें फॉर अ फर्स्ट डे एक ऐसी स्ट्रेटजी बनाई गई है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के ख़िलाफ़ कि उनकी जो कम्युनिकेशन है, जो देखें सबसे बड़ा जो ख़तरनाक चीज़ है वो कम्युनिकेशन गैप है। ख्वाह वो अगर किसी सियासी जमात में हो, किसी दो फ़र्द में हो, दो दोस्तों में हो या अगर किसी ऑफिस कोलीग्स में हो, तो इस वक्त पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का और उसका बानी चेयरमैन है जनाब इमरान खान साहब,
ان کے بیچ میں بہت بڑا کمیونیکیشن گیپ ہے. ہمارے کمیونیکیشن چینلز جو ہیں وہ ٹھیک نہیں ہیں, ہمیں ٹھیک طریقے سے ہماری ملاقاتیں نہیں ہو پا رہی, تو ہم اس سے بالکل سیٹسفائیڈ نہیں ہیں, جس کی وجہ سے ریئیکشن میں جو ہیں لوگ طرح طرح کے ورکر بھی ہم سے سوالات پوچھتے ہیں, آپ میڈیا والے جو ہمارے بہن بھائی ہیں وہ بھی ہم سے سخت سوالات پوچھتے ہیں. تو اس کی مین وجہ جو ہے ہمارا کمیونیکیشن گیپ ہے. ہماری ریکویسٹ ہے کہ ہماری جو کمیونیکیشن گیپ ہے, جو ہمارے چینلز ہیں, اس کو بحال کیا جائے اور ہمیں اپنے قائد سے ایک ٹھیک طریقے سے ایک مؤثر ماحول میں سیاسی رہنماؤں کو ملنے دیا جائے, تاکہ ہم اس جماعت کو بھی آگے لے کے چلیں اور اس ملک کو بھی آگے لے کے چلیں, اور اس ملک کی سیاست میں اپنا ایک رول بھی ادا کریں, اور آپ نے کہا کہ آپ پی ٹی وی سے یہ توقع رکھتے ہیں اور یہ ایکسپیکٹ کرتے ہیں کہ ہم نیشنل ایشو پر بات کریں گے. یقین جانیں یہ میرا وعدہ ہے, آپ کی بہن کا آپ کے ساتھ وعدہ ہے, اب بھی اسی وقت آپ کا یہ مسئلہ کوثر کاظمی صاحب سالو کریں گے. کوثر کاظمی صاحب, کمیونیکیشن گیپ ہے, آپ ان لوگوں کو ملنے نہیں دے رہے, آپ یہ ملاقاتوں کے لیے جاتے ہیں, آپ لوگ ان کی ملاقاتیں رد کر دیتے ہیں. اینڈ کیپ دس تھنگ ان مائنڈ کہ ایک دفعہ پھر سے بانی پی ٹی آئی کہہ رہے ہیں کہ ملک کی خاطر, اپنے لیے نہیں وہ ملنا چاہتے, اپنے لیے وہ کوئی بات نہیں کریں گے, لیکن ملک کی خاطر ملٹری اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ وہ بات چیت کے لیے تیار ہیں. کوثر کاظمی صاحب, کیوں آپ اس طرح کی حرکتیں کر رہے ہیں پاکستان تحریک انصاف کے لیے؟ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. رب صلی علی محمد وآل محمد. دینش یہ چاہتے ہیں کہ جو شخص چوری کے کیس میں اس وقت اڈیالہ جیل میں اپنی سزا جو ہے وہ کاٹ رہا ہے, اس اڈیالہ جیل کو تحریک انصاف کا ہیڈ کوارٹر بنا دیا جائے, ان کی کھل کے ان کی مرضی کے مطابق ملاقاتیں کرائی جائیں, ان کو بالکل ایسی سہولتیں دی جائیں جو کسی سیاسی جماعت کے ہیڈ کوارٹر میں میسر ہوتی ہیں. تو یہ ہوگا نہیں نا. ایک طرف یہ کہتے ہیں بے اختیار حکومت ہے, اردلی ہے, ان کے اختیار میں کچھ نہیں ہے, دوسری طرف جب ملاقات کے حوالے سے کوئی مسائل ہوتے ہیں اس کا ملبہ یہ ہم پہ گرا دیتے ہیں. تو مان لیں کہ اختیار بھی ہمارے پاس ہے اور یہ سارے معاملات ہیں. جیل کے جو قواعد و ضوابط ہیں ان کا خیال آپ کو رکھنا پڑے گا. ہاں, ایک غلطی ہم سے ضرور ہوئی کہ وہ کہتے ہیں نا جھوٹ والے کہیں سے کہیں بڑھ گئے اور میں تھا کہ سچ بولتا رہ گیا. تو اب ہم سچ بولیں گے اور سچ دکھائیں گے, جس طرح آپ نے کل سچ دیکھا تھینکس ٹو قمر رضا صاحب جو ایم ڈی ہیں پاکستان اوورسیز کے ڈپارٹمنٹ کے. تو وہاں پہ ہم نے دیکھا کہ جن اوورسیز کو بنیاد بنا کے یہ ریاست پہ بہتان لگاتے تھے, ریاست کو بدنام کرتے تھے, دیکھ لیا کہ اوورسیز کے وہ نمائندے جو واقعتاً حقیقتاً وہاں پہ کامیاب کاروباری حضرات ہیں, کوئی پروفیشنل اکاؤنٹنٹ ہیں, کوئی وکلا ہیں, وہ ایک چھت کے نیچے نظر آئے اور وہ بتا رہے تھے کہ ان سے بڑا محب وطن کوئی نہیں ہے. یہ بڑا کریڈٹ جاتا ہے. ہمیں آج سب سے پہلے خراج تحسین پیش کرنا چاہیے ان ذمہ کو, بالخصوص سید قمر رضا صاحب کو جو ایم ڈی ہیں اور اس سے پہلے ایک جماعت سے وابستہ رہے, ڈبلیو کاپ ورلڈ اوورسیز جو کانگریس تھی, اس کے حوالے سے بھی ان کی بڑی خدمات ہیں پاکستان کو لے کے. تو ان کا جو بیانیہ تھا وہ وہاں سے تو زمین بوس ہو چکا کہ اوورسیز کی بہت بڑی تعداد ان کے ساتھ ہے. ہاں, وہ لوگ ان کے ساتھ نظر آتے تھے جو کہ وہاں پہ لوگوں کے گھروں کے باہر طوفان بدتمیزی برپا کرتے ہوئے نظر آتے ہیں. البتہ کوئی پروفیشنل, کوئی کامیاب بزنس مین, کوئی بہت بڑا نام ان کے ساتھ. روکنا ہے ایک سیکنڈ کے لیے, ایک چھوٹا کیسا, ہماری بھی مجبوری سمجھے, بریک کا کہا جا رہا ہے, ہارڈ بریک ہے, ویل ٹیک اے بریک, واپس آتے ہیں, آپ ہی سے ڈسکشن کو دوبارہ ریزیوم کریں گے. ایک دفعہ پھر سے آپ لوگ کو خوش آمدید کہتے ہیں. شاہ احد علی صاحب ہیں, اظہر جاوید صاحب ہیں, کوثر کاظمی صاحب ہیں. جی کوثر صاحب, اب اپنی بات ذرا مکمل کر لیجئے کہ بہت اچھی بات ہے, کنونشن تو بڑی زبردست ہو گئی, ایک نیریٹو پاکستان تحریک انصاف کا ہمیں کل پڑھتا ہوا دکھائی دیا پچھلے 2 دن میں, لیکن دوسری طرف دیکھیں قوم کے وسیع تر مفاد میں اسٹیبلشمنٹ سے بات چیت کے لیے تیار ہیں. دیکھیں کتنے عظیم ہیں ان کے لیڈر, تو آپ کچھ خیال کریں. دیکھیں مسئلہ یہ ہے, سچ یہ جانتے ہیں, بولتے نہیں ہیں. اور نہ بولنے کی وجہ بینش یہ ہے کہ جو ناگ ہے نا ان کا سوشل میڈیا کا, وہ اب پٹاری سے باہر ہے, وہ ان سے اندر اب بھیجا نہیں جا رہا. یہ جتنے مرضی یہ بین بجائیں, اس ناگ نے واپس اس پٹاری میں جانا نہیں ہے. اسی سے یہ گھبراتے ہیں, اسی سے یہ ڈرتے ہیں. ایک طرف معافی مانگتے ہیں, دوسری طرف ڈٹ کے کھڑا ہے فلاں کا بیٹا مان نہیں رہا. اسٹیبلشمنٹ, حکومت ہو, حکومتی معاملات, خاص کر جو بندے ہوں وہ ہاتھ باندھ کے عمران خان صاحب کے سامنے کھڑے ہیں, یار خدا کے لیے ہمیں معاف کر دو. بے شک تم چور ہو, تم نے 190 ملین پاؤنڈ کی کلیئر بالکل کھلی چوری کی ہے, لیکن معافی ہم مانگتے ہیں. سنہ 9 مئی کے ذمہ دار تم ہو, معافی ہم مانگتے ہیں. 26 کے حوالے سے جھوٹ تم نے بولا, معافی ہم مانگتے ہیں. ترسیلات زر روکنے کی بات تم نے کی, معافی ہم مانگتے ہیں. سول نافرمانی کے حوالے سے تم بات کرتے ہو, معاف ہمیں کر دو.
यार ये इनको बोलते हुए शर्म नहीं आती? कौम देख नहीं रही, कौम सोच नहीं रही? आप केपी के अंदर अपनी हुकूमत देख लें। आज मैं पंजाब का हवाला दूंगा, सेगमेंट का आगाज इससे होना चाहिए था बिनेश, कि आज जो इनिशिएटिव मैडम सीएम ने पंजाब में लिया है ना, वो जी जी। तमाम सूबों की आंखें खोलने के लिए काफी है। आप देखें पंजाब में एनवायरमेंट प्रोटेक्शन स्क्वाड बनता है, और ये ख्वाब देखा था मैडम सीएम ने, मुझे याद है हमेशा माहौलियात को लेके बड़ी संजीदा नजर आती थी, और उसको ताबीर दी है सीनियर मिनिस्टर, बिल्कुल नाम लेना चाहिए मरियम औरंगजेब साहिब और उनकी टीम का, कि खुल के उन्होंने इस पे काम किया। आज आपको यूनिफॉर्म के अंदर वो अफराद नजर आ रहे हैं जो एक साफ माहौल आपको देंगे, साफ हवा देंगे, मुख्तलिफ कलर के स्क्वाड नजर आएंगे प्लास्टिक के खिलाफ लड़ते हुए। वो जो चीजें अस्पतालों से आती थी, सनती मवाद होता था, जो मुद्दे सेहत होता था, उसके खिलाफ बरसरे पैकार नजर आएंगे। इको फ्रेंडली स्क्वाड आपको नजर आएगा, वो एक ब्लैक स्क्वाड गाड़ियों के फ्यूल के हवाले से काम करता हुआ नजर आएगा। तो मेरे ख्याल में तकलीफ तो हम, आपने कहा ना एस्टेब्लिशमेंट मसरूफ है, वो कहाँ इमरान खान के हवाले से कोई मामलात सोच रही होगी। इसी तरह चाहे फेडरल हो चाहे पंजाब गवर्नमेंट हो, इमरान खान हमारे लिए इररेलेवेंट है, हम उसके हवाले से नहीं सोच रहे। जब शहबाज साहब की बात आती है तो यूटिलिटी बिलों में कमी करके वो आवाम के लिए आसानियां पैदा करते हैं। उधर मैडम सीएम को देख लें, सिर्फ मौलियाती आलूदगी नहीं, हर किस्म की आलूदगी से अपने पंजाब को बचा रही हैं। आप देखें ये ऐलान करते हैं पंजाब से एक बंदा नहीं निकलता। इन्होंने जितनी फजा सियासी आलूदा की थी, अब वो पाक होना शुरू हो गई है। मुल्क एक राइट ट्रैक पे आ चुका है। ये हम पे इल्जाम लगाते हैं, हम मुलाकातें नहीं करने देते। पूछे ना सलमान अकरम राजा से, जब बाबर अवान जाते हैं तो वो जेल और काम पे बरस पड़ते हैं, भाई इसको जाने क्यों दिया है। अब तो मसला ये है, एक तरफ बुशरा बीबी ग्रुप है, एक तरफ अलीमा खान ग्रुप है, एक तरफ वो अली अमीन गंडापुर है जो इनके हर बयानिए को जमीन बोस कर रहे हैं। ये कहते हैं गोली चली, वो कहते हैं नहीं अगर चलती तो हम सारे मारे जाते, हवाई फायरिंग थी। इनके अपने बयानिए, इनकी अपनी बातों से, इनके अपने लोगों से झूठे साबित हो रहे हैं। हमें तो कुछ करने की जरूरत नहीं है। इसीलिए हम अपने जो हमारे अवाम के हवाले से इनिशिएटिव है, हम उन पे अमल पैरा हैं, अमल पैरा रहेंगे। बाकी आरबी अच्छी चीफ ने बात बता है दिया। कौसर काजमी साहब, आज जब से ओवरसीज पाकिस्तानियों की कन्वेंशन कामयाब हुई है ना, मतलब कौसर साहब आपका मोराल बदल गया है। मुझे हुकूमती बेंचेस का नहीं पता, मतलब कि कौसर काजमी यू आर ऑन फायर टुडे। लेकिन लेट्स लिसन टू अजहर जावेद। अजहर जावेद साहब, ये जो कॉन्फिडेंस कौसर काजमी के अंदर आज एक बखड़ा किस्म का आया है, बिल्कुल ही नया, एक आपको बदले बदले से कौसर काजमी नजर आ रहे हैं फ्रंट फुट पे, ये वाकई ही ओवरसीज कन्वेंशन की कामयाबी है, और या फिर इस चीज की कामयाबी है कि जिस तरीके से उस पूरी तकरीब के अंदर हमने देखा कि सब आर्मी चीफ के लिए तालियां बजाते रहे, सब पाक फौज जिंदाबाद के नारे लगाते रहे, सब पाकिस्तान जिंदाबाद के नारे लगाते रहे, और ये सब चीजें अगर इतना बूस्ट और इतना कॉन्फिडेंस दे रही हैं, तो सर फिर आपको लगता है कि मौजूदा हालात के अंदर किसी भी लेवल पे इन द एस्टैब्लिशमेंट जो खान साहब है उनको एंगेज किया जाएगा या उनसे बात की जाएगी? बहुत शुक्रिया बिनेश जी, मुझे शायद जी बदले हुए नजर नहीं आ रहा। मुझे उनकी वो पुरानी परफॉर्मेंस याद आ रही है, जब लंदन में ये इधर होते थे तो ये वाली परफॉर्मेंस इसी तरह करते थे। शायद पिछले कुछ 4-6 महीने मुल्क के पाकिस्तान जहाँ के जोश ठंडा पड़ गया। लेकिन जाहिर बात है, बिल्कुल ओवरसीज कन्वेंशन की कामयाबी ने ओवरसीज पाकिस्तानियों में एक नई रूह फूंकी है, और उसी की आज झलक आपको सैयद कौसर काजमी साहब के अंदर भी नजर आ रही है। और ये जो कन्वेंशन है, मैं ये बताता चलूं कि ये किसी एक शख्स की वजह से नहीं कामयाब हुआ। इसके पीछे एक पूरी मेहनत थी, इसके पीछे विजन था वजीर आजम शहबाज शरीफ साहब का। इसके पीछे वो विजन था वजीर आजम शहबाज शरीफ साहब, जब वो यहाँ पे लंदन में हमारे साथ बैठा करते थे तो वो हमें बताया करते थे कि उनका क्या प्रोग्राम है ओवरसीज पाकिस्तानीज के लिए, वो क्या चाहते हैं। वो चाहते थे कि इन ओवरसीज पाकिस्तानीज को वो मुकाम मिले जिसके ये मुस्तहिक हैं। वजीर आजम शहबाज शरीफ आज से नहीं, इस कन्वेंशन से नहीं, आप मैं तकरीबन उनको 20 साल से उनके साथ रिपोर्टिंग कर रहा हूँ, उनको मैं देख रहा हूँ, वो हमेशा से ही इस चीज को बहुत ज्यादा प्रेफरेंस देते थे कि इन ओवरसीज पाकिस्तानीज के रास्ते में जो रोड़े हैं, जो कांटे हैं, उनको समेटा जाए। तो इसी में अगर हम देखें तो ये जो कन्वेंशन हुआ है, इसके अंदर तमाम जो हुकूमती अहलकार थे, आप तमाम मिनिस्ट्रीज जो हैं, जनाब डिप्टी प्राइम मिनिस्टर इसहाक डार साहब को इसकी जिम्मेदारी दी गई थी। उसके अलावा आप देखें ओवरसीज मिनिस्ट्री थी, इसके अलावा हमारे दफाई इदारे थे, हमारे जो फॉरेन ऑफिस के लोगों ने किरदार अदा किया वो भी बेस मिसाल है। मुझे यहाँ पे ये भी बताता चलूं कि
جو پاکستانی ہائی کمیشنز تھے انہوں نے کوارڈینیٹ کرنے کے لیے لوگوں کو بہت اہم کردار ادا کیا. ان تمام لوگوں کو بہت پروپیگنڈا ہوا کہ یہ پتہ نہیں 3,000 پاؤنڈ جو ہیں وہ دیے جا رہے ہیں, لوگوں کو پیسے دے کے لایا جا رہا ہے. لیکن جو مناظر دیکھے, جو لوگوں کو میں نے ان ہال میں دیکھا, مجھے تو یہاں پر مسلم لیگ نون کے لوگ کم نظر آئے. مجھے تو یہاں پہ نظر آئے سید چودھری شوکت علی جو بہت بڑے بزنس مین ہیں ایسٹ لنڈن سے. مجھے ان کے بھائی میئر لیاقت علی نظر آئے جو پتہ نہیں 4 یا 5 دفعہ میئر منتخب ہو چکے. مجھے تو یہاں پہ مشتاق لاشاری کونسلر نظر آئے جو خود اتنی بڑی دیر سے ادھر لوکل پالیٹکس میں. مجھے تو وہاں پہ لارڈ واجد نظر آئے جو لیبر پارٹی کے منسٹر ہیں. مجھے تو وہاں پہ خاتون جو ہے یہاں سے ہماری بزنس مین ساجدہ نواب ہیں وہ نظر آئی. مجھے امتی جو یہاں پہ بزنس وومن ہے وہ نظر آئی. تو مجھے ہر ایک جو طبقہ فکر کی نمائندگی اس میں نظر آئی. اور اس میں جو سب سے ہاں بالکل وہ جو دماغ ہے یہاں پہ مغربی معاشرے میں, برطانیہ میں, اسپین میں, فرانس میں, فرانس سے مجھے زردار ظہور اقبال نظر آئے. اسی طرح اسپین سے لوگ, وہ لوگ جو یہاں پہ دماغ سمجھے جاتے ہیں, جو یہاں پہ ان گورنمنٹس کو ایڈوائز کرتے ہیں, مجھے وہ اس حال میں وہ بیٹھے نظر آئے. ان چیزوں کو ایک طرف رکھ دیں. لیکن جو تقریر جناب شہباز شریف صاحب نے پہلے کی, انہوں نے جو اوورسیز کے لیے اقدامات کر دیے وہ آج تک اس کی کوئی نظیر نہیں ملتی. اس کے علاوہ برطانیہ میں 12 لاکھ کشمیری لوگ رہتے ہیں, ان کے لیے میرپور ایئرپورٹ انہوں نے, وزیر اعظم شہباز شریف نے تو برطانیہ پورا فتح کر لیا. اس وقت یہ حالت ہے کہ برطانیہ میں جو 10 لاکھ میرپور کے لوگ کشمیری بیٹھے ہوئے ہیں, 12 لاکھ, وہ اس وقت شہباز شریف کے گن گا رہے ہیں. شہباز شریف نے یہ ایک ایسا طرف کا پتہ پھینکا ہے کہ جو یہاں پر 16 لاکھ کے قریب اوورسیز پاکستانی ہیں برطانیہ میں, جن میں سے 12 لاکھ کشمیری ہیں. میرپور ایئرپورٹ کا ایک ایسا ان کا مطالبہ تھا جو کئی دہائیوں سے چلا آ رہا تھا. اس کی منظوری دیتے ہوئے اس کی فیزیبلٹی کے لیے رپورٹ بھی شروع مانگ لی ہے انہوں نے. تو وزیر اعظم شہباز شریف نے تو برطانیہ ایسے کلین سویپ کر لیا ہے. اس کے بعد انہوں نے جو سب سے بڑی ایک میں بات بتاؤں, جو سب سے بڑی انہوں نے کی, گرین چینل کا مطالبہ تھا وہ منظور ہوا. ایک اور بڑی بات میں آپ کو بتاؤں, انہوں نے میڈیکل کالجز میں اوورسیز پاکستانی بچوں کا 15% کوٹا جو ہے مختص کیا ہے. چارٹرڈ یونیورسٹیز میں 5% کوٹا مختص ہوا ہے. 15% کا مطلب ہے 3,000 اسٹوڈنٹس جو بچیاں آئیں گے یہاں پاکستان تعلیم حاصل کرنے کے لیے. اس کے علاوہ 10 سے 12,000 اور آئیں گے. یہ 10-12,000 بچے نہیں ہیں, یہ فیملیز ہیں. اگر یہ پاکستان سے جڑ جاتے ہیں, یہ تعلیم حاصل کرنے پاکستان میں آتے ہیں, ان کا رابطہ بن جاتا ہے پاکستان کے ساتھ, ان کی فیملیز کا رابطہ بن جاتا ہے. یہ ایسا برج کریٹ کر دیا شہباز شریف صاحب نے کہ جو آنے والی نسلوں کے لیے ہماری. یہ تو اظہر جاوید صاحب آپ نے جو فیکٹس بتائے ہیں اور جو آپ نے منظر کشی کی ہے نا اظہر جاوید صاحب, یہ مجھے تو بڑی اچھی لگ رہی ہے. کوثر کاظمی صاحب کو بھی بڑی اچھی لگ رہی ہوگی, یہ میرے کیمرہ مین صاحب کو بھی بڑی اچھی لگ رہی ہے. پیچھے رانا صاحب ہیں, وہ بھی بڑے خوش ہیں, بڑے ایکسائٹیڈ ہیں, میرے کان کے اندر کہہ رہے ہیں پاکستان. پر جو شاہ صاحب ہے نا, ان کے جو ایکسپریشنز ہیں نا وہ آپ کے ان باتوں کے ساتھ میچ نہیں کر رہے ہیں. شاہ صاحب, یہ میں کیا سن رہی ہوں کہ برطانیہ فتح کر لیا ہے شہباز سرکار نے, برطانیہ کلین سویپ کر لیا شہباز شریف صاحب نے. مطلب میں چاہوں گی کہ سر آپ اس فیکٹ چیک کے اوپر کچھ بات کریں. شاہ صاحب جی دیکھیں میری بہن, یہ جتنا انہوں نے کیا ہے نا اوورسیز کنونشن, تو اتنا اگر میں یو کے میں اپنے ایک ٹاؤن کے پریزیڈنٹ کو دے دوں نا ٹاسک, تو وہ اس سے بڑا کر دے گا کنونشن. یہ کیا بچوں والی بات کر رہے ہیں, یہ پتہ نہیں کیا کہہ رہے ہیں, یہ کون سی دنیا میں یہ رہ رہے ہیں. مجھے تو ان کی باتوں کی سمجھ نہیں, مجھے پہ ہنسی آ رہی ہے کہ یہ کیا, یہ کتنے لوگ تھے, ذرا آپ نکال کے آپ دیکھ لیں فوٹیج, یہ کتنے لوگ تھے. یہ کیا مذاق بنایا ہوا ہے کہ یہ طوطے کی طرح. آپ میری بات سن, آپ سب میری باتیں سنیں, ٹھیک ہے. یہ طوطے کی طرح بول رہے ہیں, ٹھیک ہے. کہاں سے پتہ نہیں اسکرپٹ پکڑ کے آ گئے ہیں, ٹھیک ہے. کتنے لوگ تھے, آپ کے پاس کیمرے ہیں, ٹھیک ہے, سرکاری چینل ہے, اتنا تو آپ کا اختیار نہیں ہوگا, مجھے پتہ ہے, ٹھیک ہے میری بہن. مگر ٹھیک ہے, کسی تھرڈ پارٹی کو بلا کے آپ دیکھ لیں کہ فورن منسٹری 50 منسٹر انوالو ہو کے کتنے بندے آئے ہیں اوورسیز. یہ بات کرتے ہیں کہ پرفارمنس کی, یہ آپ کی پنڈی اسلام آباد میں ان کا وہ سائیکل ٹریک بن رہا ہے, اس کی ذرا آپ دیکھیں فیزیبلٹی, وہ کہاں پہ بنا رہے ہیں, سڑکوں پہ گرین پینٹ مل کے, ٹھیک ہے, عوام کو بیوقوف بنا رہے ہیں. 3 مہینے اس کو نہیں ہوئے, اس کا سارا رنگ اتر گیا. آپ ذرا پنجاب کی ٹیم میں اس کے نکالے, یہ جو آپ اتنا خرچہ کر رہے ہیں, ٹھیک ہے, سینیٹیشن پہ, تو یہ آپ کتنی دیر تک آپ کریں گے, ٹھیک ہے. آپ کی ٹیم میں اس کی کیا پرفارمنس ہے.
आपको पता नहीं है कि आप पैसे पे पैसे लगाए जा रहे हैं, उसके बाद क्या होगा, 6 महीने बाद क्या होगा जब आप गवर्नमेंट ग्रांट देना बंद करेगी TMS के, ठीक है, उसके बाद क्या होगा, RD को जब आप ग्रांट देना बंद करेंगे उसके बाद क्या होगा, ये सड़कें, ये नालियाँ, ये गलियाँ, ये फिर गंदी हो जाएंगी। तो ये बेवकूफ़ी वाले काम ये बंद करें, ठीक है, सीरियस हो, इनको फिर भी फॉर्म 47 के जरिए मौका मिला है, जिस तरह भी मौका मिला है, मगर सीरियस काम करें, ठीक है। आज़मी साहब कोई सीरियस काम कर लें, कौसर साहब कोई सीरियस काम कर लें। शाह साहब कह रहे हैं कि अगर आपको मौका मिला है ये छोड़ दें कि शाह साहब ने आज सुबह क्या खाया है, खान साहब ने शाम को क्या खाया है, कुछ सीरियस काम करें। कौसर काज़मी साहब, आपने रिलीफ नहीं दिया ना पेट्रोल का, आपने आवाम को नहीं दिया ना रिलीफ का, अब वो सारा पैसा वो जो बलोचिस्तान की सड़कों पर लग रहा है, तो देखें ये समझ नहीं आ रहा ना लोगों को। सीरियस काम करें कौसर काज़मी साहब, जी बताएं। मैंने तो बिनेश आगाज इस बात से किया कि मेरे लिए कम अज कम इमरान खान इररेलेवेंट है। हाँ, मीडिया पे खबर आती है चोरों की, क्यों ना आए। एक बंदा चोरी के केस में अंदर है जिसने ईमानदारी का लिबादा ओढ़ा था, जब उसकी चोरी एक्सपोज होती है तो वो खबरों की जीनत बनता है, इट्स नॉट अ बिग डील। अब जब टीवी पे खबरें आती हैं तो आने दें। अब ये आपको रात को नींद नहीं आती खान साहब के खौफ से, जिस दिन वो निकला आप हमें तोते की तरह कह रहे थे, बोल रहे, हम तोता ही समझ के सुन लें, जरा बीच में ना बोले ना, अपनी बारी पे जरा बोलिएगा प्लीज। अभी इन्होंने कह दिया कि हम वहां पे हॉल भर लें। हाँ, ये ठीक कह रहे हैं कि वो अफराद इस कन्वेंशन में नहीं थे जो हुआ इस्लामाबाद के अंदर। जो लोग मियां नवाज शरीफ के घर के बाहर जाके नारे लगाते हैं वो आ भी नहीं सकते। अगर वो ट्रैवल टिकट खरीदेंगे तो जो खैरात लेते हैं हुकूमत बरतानिया से, अक्सरियत उनमें, हुकूमत बरतानिया पूछेगी भाई तुम तो बेनिफिट पे हो, कैसे जा रहे हो हॉलीडेज पे पाकिस्तान, वहां पे पूछा जाता है ये सारी चीजें। वो इनको नजर नहीं आए उस हॉल के अंदर। उनको काम काज होता कोई नहीं, ट्रैक सूट पहन के, रत्ते जॉगर पहने मियां नवाज शरीफ के घर के बाहर वो नजर आते हैं। तो उनके लिबास से आपको नहीं लगता अक्सरियत जो है वो बरतानिया से बेनिफिट पे पल रही है? वो इनको नजर आते हैं मुहिब वतन। भाई ये लोग जो कल कन्वेंशन हॉल में बैठे हुए थे उनमें पाए के कारोबारी हजरात थे, बड़े अकाउंटेंट थे, बड़े बड़े बैरिस्टर वकला थे, बड़े बड़े डॉक्टर्स थे जिनको दुनिया जानती है। जरा उनका प्रोफाइल तो चेक कर लें। तो इन अफराद को यहाँ पे लाने में, मैं इसीलिए कह रहा था, अजहर ने कहा कि मियां शहबाज शरीफ का बड़ा रोल है, इसमें कोई शक नहीं है। मियां साहब की जो ख्वाहिशात थी उनको पाया तकमील को पहुंचाने में ये ओवरसीज हमारी मिनिस्ट्री जो है, जो मुतलका इदारे हैं, उन्होंने बड़ा अहसन किरदार अदा किया। मैं जानता हूं कि जब कमर रजा साहब वहां पे पहुंचे, उन्होंने इजहार किया इस बात का ओवरसीज कन्वेंशन के हवाले से, तो उनको तमाम तर जो सहूलियात मुयस्सर आई वो वजीर आजम पाकिस्तान के हुक्म के ऐन मुताबिक थी। अब ये बात करते हैं भाई हम कर क्या रहे हैं। ये मेरे भाई ने बात की PTI के कि भाई सड़क ना बनाओ क्योंकि वो टूट जाएगी, नाली ना बनाओ क्योंकि वो ब्लॉक हो जाएगी, फलां चीज ना बनाओ। भाई हम जानते हैं कि जो BRT बनी वहां पे चलती हुई बस मुड़ भी नहीं सकती, वहां पे जो वॉशरूम का हाल है उसमें नशई बैठे हुए हैं। जिस कंपनी को मियां शहबाज शरीफ के दौर में ब्लॉक किया गया, ब्लैक लिस्टेड किया गया, उसको आपने BRT का ठेका दिया और वहां पे करप्शन साफ नजर आ रही है। तो इस तरह के काम हम नहीं करेंगे। हाँ, जो इनिशिएटिव हमने लिए मरकज में या पंजाब के अंदर, उसकी पैरादार जो है उसका नाम है मैडम मरियम CM मरियम नवाज। जो मरियम नवाज शरीफ है वो हर जो काम कर रही है उस पे उनको पैरा देना आता है। जिस तरह आपने हॉस्पिटल्स में देखा, वहां का MS अगर काम नहीं कर रहा, जो गरीब जो मरीज हैं उनको बाहर भेज रहा है और बेसमेंट के अंदर करोड़ों अरबों की दवाइयां मौजूद है, उसको सस्पेंड किया जाता है, तो उनका सोशल मीडिया उन पे तनकीद करता है। तो उन्होंने एक बेहतरीन एडमिनिस्ट्रेटर होते हुए तमाम तर जो इनिशिएटिव है बड़े आला पाए के लिए हैं। इनको बड़ी तकलीफ हो रही है, पंजाब इनके लिए नाकाबिले तस्खीर बन चुका है, ये जानते हैं। जो पिंकी गोगी गैंग ने बुजदार दौर में किया अब पंजाब में हो नहीं रहा। अब जो पंजाब में तरक्की की मनाजिल जो पंजाब तय कर रहे हैं ना, आप यकीन माने मजबूरन बाकी सूबों को मुकल्लिद बनना पड़ेगा पंजाब का, और पंजाब में काम होता हुआ नजर आ रहा है इनको। और ये इससे घबरा रहे हैं और साफ नजर आ रहा है, इनकी बातों से घबराहट झलक बिल्कुल सामने आ रही है। हम तो नहीं PTI को जो है वो बयान कर रहे हैं इनके मामलात जो अंदरूनी है। अब सलमान अकरम राजा हो या बाबर अवान हो या अलीमा खान ग्रुप हो या बुशरा बीबी ग्रुप्स हो, इनके अंदर के जो ग्रुप हैं वो तनाज़ात को जन्म दे रहे हैं। एक तरफ आजम सवाती कुरान उठा के कहता है भाई वो माफी मांग रहा है, ये कहते हैं नहीं, फिर वो सोशल मीडिया तनकीद करती है, अपने बयानात से बदल जाते हैं। तो हम पे तनकीद ना करें, अपने अंदर का गंद पहले साफ करें भाई। ठीक है कौसर काज़मी साहब, चले एक मैं फीडबैक वैसे आपको दे देती हूँ। बातें आप आज बड़ी जबरदस्त कर रहे हैं, लेकिन नून लीग को आप रिप्रेजेंट कर रहे हैं, नीचे लिखा भी हुआ है नून लीग,
لیکن جو آپ کی قمیض ہے نا وہ پی ٹی آئی سے بڑی میچ کر رہی ہے. تو یہ مجھے لگتا ہے کہ شاہ صاحب کو نا شاید یہ دیکھ کر کے ان کا موڈ خراب ہو جاتا ہے کیونکہ آپ کے جو کالر کا رنگ ہے نا وہ ان کے جھنڈے کے ساتھ میچ کر رہا ہے. اظہر جاوید صاحب, اچھا چلے آن اے ویری سیریس نوٹ, پہلے بھی مشکل فیصلے کیے ہیں اظہر جاوید صاحب اس حکومت نے, اور ہمیں یہی بتایا گیا کہ ریاست کو بچانا ہے چاہے اس کے لیے سیاست ہی کیوں نہ قربان کرنی پڑے, اور ہم نے دیکھا کہ پھر شہباز سرکار نے ایسا کیا کہ انہوں نے اپنی سیاست کو قربان کیا ریاست کو بچانے کے لیے. آج پھر ایک مشکل فیصلہ کیا گیا ہے, وہ جو ریلیف دینا تھا, پیسوں کی چھوٹ میں عوام کو جو ریلیف دینا تھا اس کو فوری طور پہ روکا گیا ہے, فوری طور پہ ریلیف نہیں دیا گیا. ایک طویل المدتی جو پلان ہے اس کو دماغ میں رکھتے ہوئے کہ اب ظاہر سی بات ہے وہاں سے جو پیسے بنیں گے وہ بلوچستان کے اندر لگیں گے, کنسیڈرنگ دیٹ کہ وٹ ایور از ہیپننگ ان بلوچستان اٹ ڈیمانڈز اٹینشن. تو آپ کو لگتا ہے کہ اس مشکل فیصلے کا بھی اس حکومت کو بینیفٹ ہوگا, فائدہ ہوگا, اور پاکستان کی عوام کو اس کا فائدہ ہوگا؟ دیکھیے, شہباز شریف صاحب کے بارے میں ایک تاثر یہ دیا جاتا تھا کہ شاید وہ حکومت نہیں چلا سکیں گے, وہ اچھے مینیجر ہیں, وہ شاید اچھے وزیر اعظم نہیں بن سکیں گے, یہ ایک تاثر ہوتا تھا. لیکن جب انہوں نے پی ڈی ایم سرکار کی حکومت سنبھالی اور وزیر اعظم کے طور پہ آئے تو ان کے پاس سب سے بڑا چیلنج تھا پاکستان کو ڈیفالٹ سے بچانے کا. اس وقت یہ کہا جا رہا تھا کہ پاکستان سری لنکا بننے جا رہا ہے, پاکستان کی معیشت ڈوب رہی ہے, خدا نہ خواستہ پاکستان کے ساتھ یہ ہو جائے گا. لیکن آپ نے دیکھا کہ شہباز شریف صاحب نے نہ صرف حکومت چلائی, انہوں نے تمام اپنے سیاسی اتحادیوں کو, اس وقت آپ کو یاد ہوگا تقریباً تمام ہی جماعتیں ساتھ تھیں, ان کو ساتھ رکھا. اس کے بعد انہوں نے جس طرح کام کیا معیشت پر, معیشت کی بحالی پر, انہوں نے وہ 2 سے 2.5 سال کے اندر ملک کو ٹرن اراؤنڈ کیا. انہوں نے اس حالت پہ لے آئے کہ وہ سٹیبل ہونا شروع ہو گئی. تو شہباز شریف صاحب ہمیشہ سے مشکل فیصلے کرنے کے عادی ہیں, ان کو ہمیشہ مشکل ٹاسک دیا جاتا ہے, وہ اس مشکل ٹاسک کو اپنے ویژن کے مطابق, ایک دور رس ویژن ہوتا ہے اس کے مطابق وہ کرتے ہیں. ایک بات یاد رکھیں, شہباز شریف ہمیشہ میرٹ پہ کام کرنے کے عادی ہے. میں پچھلے 20 سال سے ان کو جانتا ہوں, مختلف مواقع پہ مجھے جب ان سے واسطہ پڑا, ایک دو چیزیں ایسی ہوئی, ایون انہوں نے اپنے اراکین اسمبلی, مسلم لیگ نون کے اراکین اسمبلی کو پیچھے کیا اور میرٹ پر دوسری پارٹی کے حق میں فیصلہ کروایا. تو یہ ایک ایسا وزیر اعظم ہے جو کسی ذاتی مصلحت, ذاتی سیاست یا اس چیزوں کو سامنے نہیں رکھتا, وہ صرف ملکی مفاد کو سامنے رکھتا ہے. اسی ملکی مفاد کو سامنے رکھتے ہوئے جو بلوچستان والا معاملہ ہوا ہے, بڑی دیر سے یہ کوشش کی جا رہی تھی, مطالبات آتے تھے, بلوچستان کے عوام یہ چاہتے تھے کہ ان کی ترقی کے لیے کام ہو. اب جو کنسٹرینٹ سے, جو خزانے میں پیسے کم تھے, تو ظاہری بات ہے ان کو ایک مشورہ جو دیا گیا اس پہ انہوں نے عمل کیا. اس سے ہوگا کیا, یہ جو پیسے آئیں گے اس سے بلوچستان کی جو وہ شاہراہ ہے جسے میرا N5 کہتے ہیں, جس کی بری حالت ہے, جس سے ہزاروں لوگ سالانہ جو ہیں ان کا وہ حادثات میں ان کی موت ہو جاتی ہے. کسی ایک شخص کی زندگی بھی اگر آپ بچا لیتے ہیں نا تو وہ بہت بڑی بات ہوتی ہے. تو اس چارہ یہ بنتی ہے, اس سے کیا ہوگا, آمد و رفت کے ذرائع بہتر ہوں گے, اس سے اقتصادی ترقی ہوگی, لوگوں کے آنے جانے میں آسانی ہوگی. اس کے بعد کچھی کنال کا فائدہ کس کو ہوگا, وہ بلوچستان کے عوام کو ہوگا, ادھر زمینیں سرزرد ہوں گی. تو یہ ایک ایسا مشکل فیصلہ تھا جو کہ ظاہری بات ہے اس کی اتنی پذیرائی ابھی ہمیں شاید نظر نہ آئے, لیکن اس کے دور رس نتائج جو ہیں وہ بالکل آپ کے سامنے آئیں گے, اور اس فیصلے کے نتیجے میں بلوچستان میں ترقی کی جو نئی راہیں کھلیں گی. لیکن ایک بات مجھے صرف آپ کہہ لینے دیجئے, اوورسیز کنونشن کے حوالے سے جو بات ہو رہی تھی, ایک چیز رہ گئی, جو آرمی چیف کا جو خطاب تھا اس کے دوران, اس نے بہت ساری چیزیں جو ہیں وہ کلیئرٹی کے ساتھ سامنے رکھ دی. جس طرح انہوں نے بلوچستان کے حوالے سے بات کی, اگر آپ ان کے وہ تقریر کے نکات اٹھا کے دیکھیں, وہ ایک ایسی ویژن کی عکاسی کرتا, انہوں نے روڈ میپ دیا ہے. انہوں نے جو بات کی آرمی چیف نے ان اوورسیز پاکستانیز کے ساتھ کھڑے ہو کے ان کے لیے جو بات کر دی ہے, میرا خیال ہے کہ جو پروپیگنڈا باہر ہو رہا تھا, چند وہ ٹکے ٹوکری والے جو یوٹیوبرز ہیں وہ کر رہے تھے آرمی چیف کے خلاف, اس کو انہوں نے نیست و نابود کر دیا. ہوا کیا, آرمی چیف نے وہاں کھڑے ہو کے یہ بتایا اوورسیز پاکستانیز کو کہ ہم ایز اے ریاستی ادارہ آپ کے ساتھ کھڑے ہیں. اور اس میں انہوں نے صاف صاف یہ بھی کہا کہ جو سوشل میڈیا کا پروپیگنڈا ہے اس کو اب نہیں چلنے دیا جائے گا. بلوچستان میں انہوں نے کہا 1500 لوگوں اس کو یرغمال نہیں بنے گا. یہ ایک بڑا کلیئرٹی کا پیغام گیا اس سے اوورسیز پاکستانی کنونشن سے. سیاسی
قیادت اور عسکری قیادت، جس میں کہا جا رہا تھا یہ ڈیل ہو رہی ہے، پتہ نہیں بات ہو رہی ہے اسٹیبلشمنٹ کی ہو رہی ہے، تو یہ چیز ایک ہماری سیاست کو، ہماری ریاست کو اس چیز نے بہت زیادہ نقصان پہنچایا ہے پہلے، کہ لوگ سمجھتے تھے کہ شاید اسٹیبلشمنٹ دوسری بات کرتی ہے، حکومت دوسری، لیکن جس طرح دونوں قیادتیں سیاسی اور عسکری کھڑی ہوئی نظر آئی ہیں ہمیں اس اوورسیز کنونشن کے ذریعے، جو موقع فراہم کیا گیا، پوری قوم کو بتایا گیا، یہ صرف اوورسیز کا کنونشن نہیں تھا۔ یہ لوگ کہتے ہیں جی کہ کتنے لوگ آئے ہیں، بات یہ نہیں ہوتی کہ آپ نے ٹرک بھر کے لانے ہیں، آپ نے جہاز بھر کے لانے ہیں، آپ نے نمائندگی لینی ہے، نمائندگی کے لیے آپ نے لوگ لے کے آنے، اور اس کنونشن میں پوائنٹ آ گیا، بہترین وقت کم ہے، آئی ہیو ٹو ہیڈ ٹوورڈز دی کلوزر۔ بہت بہت شکریہ آج کا مہمانوں کے لیے، آپ لوگوں سے کل ملاقات کریں گے، اللہ حافظ۔